भुट्टो एक ऐसी शख्सियत का नाम जो कि कभी भी कहीं भी आम नहीं रहा। भुट्टो कौन था, क्या था, ये तमाम बातें तो तमाम लोग जानते ही हैं, लेकिन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के पहले मुंतखब वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो शहीद का दौर इक़्तिदार हंगामों, बहरानों, तनाज़ात और अदम एतमाद के अब्वाब पर मबनी एक तवील दास्तान है जिसे एक आर्टिकल में बंद नहीं किया जा सकता। आज की इस वीडियो में हम आपको भुट्टो के जराइम और उनकी सजा के बारे में बताएंगे। कोशिश होगी कि भुट्टो की फांसी में मुलव्विस असली किरदारों का सरसरी जायजा लिया जा सके। जुल्फकार अली भुट्टो ने सितंबर 1971 में उस वक्त इक़्तिदार संभाला जब पाकिस्तानी कौम अपनी तारीख के बदतरीन बहरान का सामना कर रही थी। पाकिस्तान का वजूद पारा पारा हो चुका था और उस पर लगने वाले जख्मों से खून रिस रहा था। मुल्क के दुलख्त होने के बायस कौम के हौसले पस्त हो चुके थे। 90,000 पाकिस्तानी फौजी फंस चुके थे। इन हालात में सिर्फ और सिर्फ एक ही उम्मीद थी, जुल्फकार अली भुट्टो। फौज का मोराल तकरीबन खत्म हो चुका था। उस वक्त कौम की नजरें जुल्फकार अली भुट्टो पर जमी हुई थी, जो उस वक्त एक मसीहा के तौर पर सामने आया और अवाम की उम्मीदों के एन मुताबिक एक बेहतरीन, मुनज़्ज़म और ज़ेर सियासतदान और कायद की हैसियत से भरपूर सियासी बसीरत के साथ अपने काम का आगाज किया। उन्होंने अपने तई एक दम तोड़ते हुए सियासी निज़ाम को एक नया निज़ाम दिया और उसमें एक नई रूह फूंकने के लिए बाज़ इनकलाबी इस्लाहात का भी ऐलान किया। मायूसी और नामुरादी के अंधेरों से उम्मीद की किरण फूटने लगी। जुल्फकार अली भुट्टो की खारजा पॉलिसी की कामयाबी का अंदाज इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान को बहुत जल्द कौमों की आलमी बरादरी में उसका खोया हुआ मकाम वापस मिल गया। ये भुट्टो ही की सलाहियतों का मौजा था कि चीन, शिमाली कोरिया, लीबिया, शाम और PLO पाकिस्तान के बेहतरीन दोस्तों की सफ में शामिल हो गए। 1974 में लाहौर में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस OIC का कामयाब इनेकाद जुल्फकार अली भुट्टो और पाकिस्तान की कामयाबी की वाज़े अलामत समझा जाता था। भुट्टो की पूरी तवज्जो खारजाई उमूर पर मबजूल थी और वो सिर्फ और सिर्फ खारजी उमूर पर ही काम कर रहा था। जुल्फकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान के वजूद को बरकरार रखने के लिए एटमी कुव्वत के हुसूल को नागुज़ीर करार दिया, लेकिन यही फैसला भुट्टो के अपने वजूद को बरकरार न रख सका और उसे फांसी के फंदे तक ले गया। एटमी कुव्वत बनने के लिए किए गए फैसलों और मुख्तलिफ इक़दामात ने मगरिब और ख़ास तौर पर अमरीकी ऐवानों में खतरे की घंटियां बजा दी, क्योंकि उनके लिए जुल्फकार अली भुट्टो तीसरी और इस्लामी दुनिया के लीडर की हैसियत से उभर रहे थे। पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने की कोशिश अमरीका और उसके हवारियों के लिए एक बड़ा चैलेंज थी, जो मुस्तकबिल में खित्ते में उनके मफादात के लिए खतरनाक साबित हो सकती थी। तारीख के मुताले से पता चलता है कि भुट्टो की अंदरूनी महाज पर उस वक्त गिरफ्त ढीली पड़ना शुरू हो गई जब उसके सियासी मुखालफीन एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो गए। भुट्टो के बारे में कहा जाता है कि वो सियासी मुखालफ बर्दाश्त नहीं करते थे और शायद यही वजह बनी कि तमाम पार्टियां भुट्टो के खिलाफ जमा हो गईं और आहिस्ता आहिस्ता उनके हाथ भुट्टो के गिरेबान तक पहुंच गए। साबिक चीफ ऑफ स्टाफ डायरेक्टरेट जनरल ISI ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद अहमद इरशाद रिमजी अपनी किताब हसास इदारे में लिखते हैं कि इंटेलिजेंस की बाज़ मुसद्दका इतलात के मुताबिक इस मरहले पर अमरीका, जो भुट्टो से बहुत ही खौफजदा था, मुखालिफ सियासी जमातों में पूरी तरह शामिल हो गया। उसने भुट्टो के खिलाफ सूरत हाल से भरपूर फायदा उठाया और नफरत की आग पर तेल छिड़कने का काम किया। उस वक्त भुट्टो एटमी सलाहियत के हुसूल के लिए दीवानावार काम कर रहे थे और उनकी सरतोड़ कोशिश थी कि पाकिस्तान एटमी कुव्वत के तौर पर सामने आए, जो अपनी सलामती का खुद जामिन बन सके और अमेरिका और उसके इत्तेहादी पाकिस्तान का कुछ ना बिगाड़ सकें। अगस्त 1976 को अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा हेनरी किसिंजर ने लाहौर में जुल्फकार अली भुट्टो से मुलाकात की और उस मुलाकात में एटमी ताकत बनने के हुसूल के लिए की जाने वाली कोशिशों पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और भुट्टो को अपनी क़यादत का पैगाम दिया। दूसरी जानिब भुट्टो का पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने का फैसला अटल था, जो हर हाल में वतन के दिफा की खातिर आखिरी हद तक जाने के लिए तैयार थे। मिस्टर किसिंजर ने जहाज में सवार होते वक्त भुट्टो से कहा कि मिस्टर भुट्टो, हम तुम्हें एक इबरतनाक मिसाल बना देंगे। अपनी बात की मजीद वजाहत के लिए अमरीकी सेक्रेटरी खारजा ने कहा कि मिस्टर भुट्टो, जब सामने से रेलगाड़ी आती दिखाई दे तो अक्लमंद पटड़ी से हट जाता है। यूं अमरीकी सेक्रेटरी खारजा को अपना मौक़िफ़ मनवाए बगैर ही अमरीका वापस जाना पड़ा। ताहम भुट्टो की तकदीर उसी दिन ही लिख दी गई थी। भुट्टो दुश्मनी में चंद सियासतदान इस हद तक आगे चले गए थे कि उसे इस्लाम दुश्मन और यहूदो निसारा का एजेंट कहने लगे। हत्ता कि अमरीकी सफारतकार इस मुहिम में कूद पड़े और अब ये बात ढकी छुपी नहीं रही।
لاہور میں قائم امریکی قونصلیٹ جنرل کے پولیٹیکل آفیسر جین این کبن کا کردار اس حوالے سے خاصا فعال رہا۔ کئی ایک مقامی سیاستدانوں کی بھرپور امداد کی گئی اور بھٹو کو کبھی کافر بنایا گیا اور کبھی صہیونی طاقتوں کا نمائندہ بنایا گیا۔ بریگیڈیئر احمد ارشاد کے مطابق جماعت اسلامی کے اس وقت کے رہنما جناب مولانا مودودی اور شیرانوالہ گیٹ کے جمعیت علماء اسلام کے رہنما مولانا عبداللہ انور کے ساتھ امریکی سفارتکار جین این کبن نے مسلسل ملاقاتوں اور رابطوں کا اہتمام کر رکھا تھا۔ احمد ارشاد اپنی کتاب میں مزید لکھتے ہیں کہ یہ جین ہی تھا جس نے لاہور سے اسلام آباد میں امریکی سفارت خانے کے چیف آف پولیٹیکل آفیسر ہارڈر بی شیفر کو یہ پیغام دیا تھا کہ پارٹی ختم ہو گئی، مال لٹ گیا، جس کے جواب میں بھٹو نے مشہور جملہ کہا تھا کہ پارٹی ابھی ختم نہیں ہوئی، یاد رکھو ہاتھی کے کان بہت لمبے ہوتے ہیں۔ بھٹو کو ہٹانے کے لیے امریکیوں نے پاکستان کے سیاستدانوں اور مذہبی رہنماؤں کے لیے اپنے خزانے کے منہ کھول دیے۔ 30 لاکھ روپے کا ایک چیک جو ایک بیرونی حکومت کی طرف سے جماعت اسلامی کے ایک سربراہ کے نام آیا تھا، وہ حکومتی کارندے کے ہاتھ لگ گیا تھا، جس کی ایک فوٹو کاپی سندھ کے وزیر اعلیٰ غلام مرتضیٰ جتوئی کو دی گئی، جو انہوں نے بھٹو تک پہنچا دی۔ بھٹو کو ہٹانے کے لیے مذہبی جماعتیں اس طرح ایک ہو گئیں کہ پہلے بھٹو کو ہٹانے کے لیے ایک مہم شروع کی گئی جو اچانک نظام مصطفیٰ میں بدل گئی۔ یوں گھروں کی چھتوں پر اذانیں دینے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ فی اذان کے پیسے دیے جاتے تھے۔ بھٹو کو ہٹانے کا امریکی منصوبہ اس حد تک مضبوط تھا کہ 4 جولائی کو جب PNA دائیں بازو کی سیاسی جماعتوں کا اتحاد، پاکستان نیشنل الائنس اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات کا آخری دور شروع ہوا اور دونوں جماعتیں ایک متفقہ سمجھوتے پر پہنچ گئیں، تو PNP کی مذاکراتی ٹیم کے ارکان مفتی محمود، نوابزادہ نصر اللہ خان اور پروفیسر غفور نے اس بات کا بھی اعلان کر دیا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے مذاکرات کے دوران جو تجاویز پیش کی ہیں وہ انہیں قبول ہیں، مگر اس کے اعلان کے ساتھ ہی ایئر مارشل ریٹائرڈ اصغر خان، پیر پگاڑو، بیگم نسیم ولی خان اور مولانا نورانی نے اس معاہدے کو نہ صرف تسلیم کرنے سے انکار کیا بلکہ ان تینوں رہنماؤں کی حیثیت کو بھی چیلنج کر دیا۔ اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کے پیچھے کون تھا اور ان کی ڈوریں کون ہلا رہا تھا۔ بھٹو کو نواب محمد احمد خان کے قتل میں پھانسی کی سزا دی گئی جو قانونی لحاظ سے نہیں بنتی تھی، اس لیے اس کو عدالتی قتل کہا گیا۔ احمد ارشاد تنمزی اپنی کتاب میں ایک اور واقعہ بھی نقل کرتے ہیں جس میں ایک ٹیلی گرام کا ذکر ہے جو امریکی سفارت خانے میں موسٹ ارجنٹ کے نام سے موصول ہوا تھا۔ اس پیغام کو جب دی کوڈ کا نام دیا گیا اور دی کوڈ کیا گیا تو اس میں واضح لکھا ہوا تھا کہ بھٹو کو ہر حال میں تختہ دار تک جانا چاہیے۔ یوں اس وقت کی دائیں بازو کی جماعتیں امریکی اتحادی بن کر بھٹو کی پھانسی میں شریک جرم ہوئی۔ ڈی کوڈ کیے جانے والے اس پیغام کو تختہ دار تک لے جانے میں آسانی ہوئی۔ اس کے بعد ایسی سیارات کا آغاز ہوا جس نے آج تک اس وطن کو تاریکی سے نکلنے نہیں دیا۔ بھٹو سے پہلے وطن عزیز امریکی بلاک میں تھا اور تو بھٹو نے اقتدار سنبھال کر خارجہ پالیسی ایسی تشکیل دی کہ علاقائی ممالک اور اسلامی تنظیم کے رکن ممالک ایک پیج پر آ گئے۔ یہی وہ بڑا گناہ تھا جس نے بھٹو کو تختہ دار تک پہنچایا۔ بھٹو کی شہادت کے بعد ایک فوجی عامر نے سابقہ فوجی عامر ایوب خان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ایک مرتبہ پھر ملک کو امریکی بلاک کا حصہ بنا دیا۔ یوں افغان جہاد کا دور شروع ہوا اور بھٹو کے دور میں امریکی بلاک سے نکلنے والا ملک ایک مرتبہ پھر امریکی بلاک کا حصہ بن کر روس کے خلاف استعمال ہوا، جس کے اثرات آج تک جاری و ساری ہیں۔ فوجی عامر نے ایسے ہاتھی کو 17,000 کلومیٹر دور سے لا کر خطے میں کھڑا کر دیا جو اب جانے کا نام ہی نہیں لیتا۔ گو کہ اب پاکستان کی خواہش ہے کہ امریکہ افغانستان سے نکل جائے، لیکن خواہشات سے کب معاملات درست ہوتے ہیں۔ یہی حال بھٹو کے حوالے سے ہے اور پاکستان کے حوالے سے ہے۔ بھٹو دنیا کا واحد انسان ہے جو پورا سال زندہ رہتا ہے بلکہ جو ابھی بھی زندہ ہے۔ شاہ نواز بھٹو اپنی فیملی کے ساتھ 1938 میں ممبئی منتقل ہوئے تو بھٹو کو ممبئی کے کیتھیڈرل ہائی اسکول میں داخل کرا دیا۔ کیا انہیں یہ علم تھا کہ یہ بچہ پاکستان کے لیے اتنا کام کرے گا اور اس بچے کو ان تمام تر مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا جو اسے زندگی کے آخر تک سامنا کرنی پڑی؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھٹو خاندان کے ساتھ ہونے والے ظلم و زیادتی کے پیچھے کون ہے؟ ان تمام وجوہات کون سی ایسی وجوہات ہیں جن وجوہات کی بنا پر بھٹو خاندان کا نام و نشان تک مٹانے کی بات کی جاتی ہے اور بھٹو خاندان کا نام و نشان کسی حد تک مٹا بھی دیا گیا؟ اگر آپ
जानते हैं इन तमाम हकायक को तो हमें भी लाजमी आगाह कीजिए और हमें भी बताइए ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस में इन हकायक पर रोशनी डाल सकें और इन हकायक के बारे में बात की जा सके। आइंदा आने वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि भुट्टो ख़ानदान पर ये तमाम तर जुल्म क्यों किए जाते रहे हैं और कौन है इस सब के पीछे, कौन है कि दास्तान जो कि एक सदी पर मुश्तमिल है, एक सदी की दास्तान कहलाई जाती है, कौन सी ऐसी वजूहात हैं कि जज्बा इंतकाम फांसी के तख्ते पर ले जाता है किसी भी एक रहनुमा को। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए।